साफी साहब, सवाल इंतखाबी निशान का हो रहा है। पीटीआई को बल्ले की कितनी ज़रूरत है आपकी नज़र में? बेहद ज़रूरत है। अगर आप बल्ला पीटीआई से छीनते हैं तो इसका मतलब है कि आप उनका आधे मैंडेट का गला जो है आप गौंटना चाहते हैं। ये आज सुप्रीम कोर्ट ने भी बहुत सारी चीज़ें वाज़े कर दी है कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो पाकिस्तान में दस्तयाब नहीं है। और इससे पहले जो हम जैसे लोग थे, जो सहाफ़त के जो तालिब इल्म है, हम सब यही दुहाइयाँ देते रहे हैं कि हमवार सियासी माहौल फराहम नहीं है। आज सुप्रीम कोर्ट ने तो उस पर वाज़े अपने रिमार्क्स भी दिए हैं, फ़ैसले भी दिए हैं। दो अहम फ़ैसले आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सादिर हुए हैं। तो वो उन फ़ैसलों को अगर आप देखें तो आपके सवाल का जवाब उसी में पोशीदा है, बल्कि पोशीदा नहीं है, आश्कारा है और हर बंदे को पता है कि ये क्या हो रहा है। तो मेरे ख़्याल में जो इंतखाबी निशान होता है वो पार्टी का ही निशान होता है। वो पार्टी के लिए उतनी ही अहमियत का हामिल होता है जितना उनका लीडर होता है। ये सिर्फ पीटीआई का मसला नहीं है। गोची पीटीआई बड़ी जमात है, मुल्कीर जमात है, एक दफ़ा पाकिस्तान पे इक़्तिदार कर चुकी है, 2 दफ़ा खैबर पख्तूनख्वा में उनका इक़्तिदार का एक दौरानिया रहा है। लेकिन इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने इस फैसले के साथ जिसको डिस्कस नहीं किया जा रहा है, अवामी नेशनल पार्टी का भी यही मसला है जो सेम, एक तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे एतराज़ात है इलेक्शन कमीशन को, और उनका जो लालटेन का एक सिंबल है जो उनके जब से उन्होंने इलेक्शन में जो इंतखाबी सियासत में वो आए हैं तो लालटेन ही उनका एक इंतखाबी सिंबल रहा है। उस हवाले से भी इलेक्शन कमीशन को एतराज़ात है। उनके इंट्रा पार्टी के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से उनको बताया गया है, पीटीआई के हवाले से ये मसले हैं। तो इलेक्शन कमीशन का किरदार मरियम मुतनाज़ा हो चुका है। इसके लिए ज़रूरी अब ये है कि हम माजी को वो रिवर्स नहीं कर सकते। अब आने वाले जो अहम एक 1.5-2 महीने जो हैं उसमें इलेक्शन कमीशन ने अगर अपनी जो अहमियत को और अपनी जो गैर जानिबदारी को साबित करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो इंसाफ पे मबनी फ़ैसले करे, वो आईन और क़ानून पे मबनी फ़ैसले करे, वो इलेक्शन रूल्स के मुताबिक फ़ैसले करे। अगर ऐसा इलेक्शन कमीशन की तरफ से नहीं होता तो इंतखाबी नताइज के हवाले से अभी से अबहम है। इलेक्शन इंतखाबी नताइज को तो छोड़े, जो कंडक्ट करने वाला ज़िम्मेदार इदारा है उसके किरदार पे ख़ुद पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने आज सवालात उठा दिए हैं। तो अगर आपने पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है, आपने अगर जमहूरी और पार्लिमानी निज़ाम को आगे बढ़ाना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि माजी की गलतियों को ना दोहराया जाए और हमवार सियासी मैदान बनाने का जो एक तासुर है उसको आम करने के लिए ज़रूरी है कि आप इंसाफ पे मबनी फ़ैसले करें। कागजात छीनने की जो बातें की गई, जो एक ख़ास पार्टी को अगर इलेक्शन कमीशन का किरदार अहम है। साहब साहब, अगर लीडरशिप जेल में हो तो फिर कौन पीटीआई की इंतखाबी मुहिम को लीड करेगा? कुरैशी साहब के बारे में आज एक अच्छी खबर आई कि उन्हें ज़मानत मिल रही है, तो क्या वो मुतबादिल हो सकते हैं खान साहब का? नहीं, खान साहब को कोई मुतबादिल नहीं है इस वक्त कौमी लीडरशिप में। जो उनकी जमात है या जो उनके जो फॉलोअर्स है या जो उनके चाहने वाले हैं, उनके लिए शाह महमूद कुरैशी साहब भी मुतबादिल नहीं है। हामिद ख़ान एडवोकेट साहब वो मुतबादिल नहीं हो सकते, गौहर ख़ान साहब मुतबादिल नहीं हो सकते, कोई भी उनका मुतबादिल नहीं है। लीडर लीडर होता है। उनके लिए देखे जिस तरह मुस्लिम लीग नून में नवाज शरीफ का मुतबादिल नहीं है, इवन उनके भाई है, सगे भाई है, पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, अगर वो मुतबादिल नहीं हो सकते तो गौहर ख़ान किस तरह इमरान ख़ान साहब के मुतबादिल हो सकते हैं? अगर पीपल्स पार्टी में देखिए भुट्टो ख़ानदान के बाहर आसिफ अली ज़रदारी साहब मुतबादिल नहीं हो सकते, तो किस तरह दूसरी जमात के बारे में हम ये कह सकते हैं? हमारी साइकी जो है, मैंने पहले भी आपके सामने ये अर्ज़ किया था कि हम शाह परस्त हैं,
ہم جس کو لیڈر ایک دفعہ تسلیم کرتے ہیں ان کے جو ہے وہ خامیاں اور خوبیاں وہ پس منظر میں چلی جاتی ہے. ہم ان کو لیڈر مانتے ہیں. عمران خان صاحب پاکستان کے ایک لیڈر ہے, وہ لیڈر رہیں گے اور ان کی لیڈرشپ کو کوئی ریپلیس نہیں کر سکتا, یہ ایک حقیقت ہے. اس بحث میں تو ہم پڑے ہی نہیں, لیکن یہ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل آنے والے دنوں میں, پارلیمانی مستقبل کی میں اگر بات کروں, اور مستقبل ان کا تابناک اس لحاظ سے ہے کہ اب بھی بہت سارے لوگ جو ہے جن کی تعداد ملینز میں ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے لگاؤ بھی رکھتے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کو حکومت میں واپس لانے کے لیے بھی ان کی خواہش موجود ہے. وہ کوئی بھی ان کا یہ سٹیٹس, یہ دو چیزیں ان سے نہیں چھین سکتا ہے. ایک عمران خان صاحب کو جب تک وہ اللہ ان کو لمبی زندگی دے, جب تک وہ حیات ہے تو وہی پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر رہیں گے, چاہے وہ جیل میں ہو چاہے وہ جیل سے باہر ہو. اور اسی طرح پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کا ووٹ بینک بھی آپ آرٹیفیشل طریقوں سے نہیں ہٹا سکتے. اگر آپ بلے کا نشان ان کو نہیں دیتے تو تب بھی ایاز امیر صاحب جیسے جو متحرک ان کے جو ساتھی ہے وہ بغیر بلے کی بھی مار کے سر کر سکتے ہیں. میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان جو ایاز صاحب جو ہے ان کو چکوال میں کوئی اتنی زیادہ قیادت کی خلا نہیں ہے. خلا اگر موجود ہے تو وہ وزیرستان میں ہے, کیونکہ آج بھی 5 مزدوروں کو اس بنا پہ مارا گیا کہ وہ ایک پولیس اسٹیشن کو تعمیر کر رہے تھے. ٹھیک ہے, باجوڑ میں ہے, بنیر میں ہے. ایاز صاحب جیسے لوگوں کی ضرورت جو ہے وہ بلوچستان میں ہے. وہاں نہیں آ رہا ہمیں پروگرام میں. بریکنگ نیوز بھی آ گئی ہے کہ بلے کا نشان واپس لے لیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف سے, فیصلہ سامنے آ گیا ہے. صافی صاحب اب بلہ نہیں رہا پی ٹی آئی کا. جی, یہ ایاز صاحب کے لیے بہت بڑی پریشانی کی بات ہے. مجھے تو نہیں پتا کہ ایاز صاحب نے اپنے کاغذات نامزدگی میں ایز اے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کنٹیسٹ کرنے کا سوچ رہے کہ کسی سیاسی جماعت کے لیے ہے, لیکن یہ پاکستان تحریک انصاف سے ہمدردی رکھنے والے تمام جتنے بھی امیدوار ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے, کیونکہ عام لوگ جو ہے بلے کا نشان جو ہے انتہائی اہمیت کا ہے. اور مریم ایک بات ضروری ہم نے یہ کہنا ہے, یہ جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے جو 3 پینلسٹ ہیں ان کے تو سماعتوں پہ ناگوار گزرے گا, لیکن 2018 کے نگران بھی ایک حکومت تھی اس وقت کی, اور اس وقت بھی ایک الیکشن کمیشن تھی. تو پنجاب کے جو اس وقت ذمہ دار لوگ تھے, کیا وہ کبھی یہ اپنی اس کوتاہی کو تسلیم کریں گے, یا آج تک کسی نے ان سے پوچھا ہے کہ 2018 میں آپ کیوں خاموش رہے؟ یہ جو 2023 میں اس وقت ہو رہا ہے اس کا بھی کوئی نہیں پوچھے گا. یہ صرف عوام کے ہاتھ میں قوت ہے, وہ انہوں نے فیصلہ 8 فروری کو کرنا ہے کہ 2018 والوں کا بھی احتساب ہو جائے, 2023 کا بھی احتساب ہو جائے. لیکن پاکستان میں ایک بہت مشکل صورتحال ہے. قوت عوام کے ہاتھ میں اور انہوں نے ہی فیصلہ کرنا